में एक बम हमला हुआ है एक गाड़ी पे जिसमें 5 लोग मारे गए हैं। सिक्योरिटी मामलात इंतहाई हसास तरीन बनते जा रहे हैं। बाजोड़ में इंतहाई अफसोसनाक वाक़या, एक असिस्टेंट कमिश्नर, एक तहसीलदार, 2 पुलिस एहलकार और एक आम शहरी उसमें शहीद हुए। एक इंतहाई अफसोसनाक सानिया पेश आया जिसमें असिस्टेंट कमिश्नर समेत अहम तरीन ओहदेदारान जो हैं वो शहीद हुए। अब उस हमले में भारत का और नरेंद्र मोदी का मकरूह किरदार बेनकाब हुआ। वजह बुनियादी तौर पर यह है कि जो टीटीपी के लोग हैं, जो भी उनका नंबर है, वो अपने लोगों को इस्तेमाल करने के बजाय जो अफगान जो नेशनल्स हैं उनको वो इस्तेमाल करते थे। लेकिन जब ये मुल्क के लिए एक बहुत बड़ा वाक़या है, लेकिन ये मामूल के वाक़यात में शामिल है। कोई ऐसा दिन नहीं गुजर रहा खैबर पख्तूनख्वा में, बलूचिस्तान में, कि जब इस किस्म के वाक़यात रुनमा ना हो रहे हों। अब सवाल ये रहा है, ठीक है, अब अफगानिस्तान जो है ना वो इंडिया की प्रॉक्सी के तौर पे इस्तेमाल हो रहा है। वहाँ से जो टेररिस्ट आते हैं वो आपके यहाँ हमला करते हैं। ठीक है, इसमें मुमकिनात भी ये शामिल है कि इंडिया जो है वो अफगानिस्तान को विन ओवर कर ले और उसको अपने साथ मिला के हमला होगा हारे ऊपर। और मैं मुसलसल कह रहा हूँ कि फेल मार्शल फौज के लिए भी बोझ बन चुका है और पाकिस्तान के लिए तो वाकयातन बोझ बन चुका है। ये शख्स इतने जराइम कर बैठा है कि आलमी ताकतें अब इसको इस्तेमाल करेंगी पाकिस्तान को खराब करने के लिए। उनका जेल से कि खैबर पख्तूनख्वा में होने वाले जो ड्रोन हमले हैं, जो सब जानते हैं कि हालिया ड्रोन हमले तो हमारी अपनी फौज कर रही है और उसमें मासूम शहरी और बच्चे मारे गए हैं। लेकिन अगर पाकिस्तान, इंडिया और अफगानिस्तान दोनों को निपटने के लिए काफी है, मैं ये नहीं कह रहा नहीं है, मैं कह रहा हूँ अगर है तो फिर ये आए दिन बॉर्डर पे जो ये तालिबान अटैक करते हैं, इन्हें क्यों नहीं हम रोक देते या इन्हें बिल्कुल खत्म क्यों नहीं कर देते? आए दिन बलूचिस्तान में अटैक होते हैं, इन्हें क्यों नहीं निपट लेते? क्या वजह है? मतलब ये अभी परसों 13 हमारे पाक फौज के जवान शहीद हो गए, क्या समझते? क़यामत तक के लिए नफरत का निशान बन जाते हैं, इबरत का निशान बन जाते हैं। इसलिए जर्नलों को कहूंगा कि तुम्हें लगता है कि तुम्हारी हुक्मरानी चल रही है और कुछ साल मजीद चल जाएगी और ये कामयाबी है, तो यकीन मानो ये कामयाबी नहीं है और अब तो तुम्हारा वक्त वैसे भी खत्म होने वाला है। और मैं अफसोसनाक खबर नाज़रीन बाजवड़ से ही आई है कि आज बाजवड़ के शहर जो उनका तहसील खार है, उसका इलाका है सादिकाबाद, उस फाटक के करीब जो है ईडी धमाका हुआ है। जो लकी मरवत में भी कल हमने देखा है कि 2 कांस्टेबल को शहीद किया गया है, साथ जो डी खान है वहाँ पे 3 जवान शहीद किए गए हैं। तो मुसलसल अटैक जुनूबी अजला टारगेट। कब हम सोचेंगे कि यार पाकिस्तान बनाने का मकसद दुश्मनी निभाना नहीं था, लोगों की जिंदगी बेहतर बनाना था, उस मकसद में हम फेल हो गए हैं। हाय फ्रेंड, स्वागत है आपका है आज की खबर में। तो दोस्तों, पाकिस्तान में हर दिन कोई ना कोई बम फटता ही रहता है। खैबर पख्तूनख्वा हो या बलूचिस्तान, हर दिन कोई ना कोई पाकिस्तान का सेना का सिपाही मारा जा रहा है या कोई पुलिस वाला। तो दोस्तों, आज कोई बीएलए में अटैक किया था और बताया जा रहा है कि पुलिस कमिश्नर सहित 5 लोग मारे गए हैं और ये सब बीएलए ने अटैक करवाया था। तो दोस्तों चलिए देखते हैं। और एक तरफ आसिर मुनीर से पाकिस्तान की जनता परेशान हो गई है कि जब से ये आया है तब से हमारे सेना के जवान मारे जा रहे हैं, हमारे मुल्क में भूखमरी का सवाल हो गया है और काफ़ी दिक्कतें हो रही है। तो दोस्तों चलिए देखते हैं वीडियो में, और ऐसी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो। तो दोस्तों चलिए चलते हैं वीडियो की तरफ। जय हिंद, जय भारत। में एक बम हमला हुआ है एक गाड़ी पे जिसमें 5 लोग मारे गए हैं। इसमें असिस्टेंट कमिश्नर भी हलाक हो गया है। बाजोड़ में जो हमला हुआ है इसमें असिस्टेंट कमिश्नर भी हलाक हुआ है और 11 से ज़्यादा लोग ज़ख्मी बताए जाते हैं। ये बाजोड़ का जो डीपीओ है वकास रफीक, उसने बताया कि एक सरकारी गाड़ी को उस वक्त टारगेट किया गया जब वो नवागई रोड सिद्दीकाबाद रेलवे क्रॉसिंग के करीब थी, खर तहसील में। और इनमें नवागई के जो असिस्टेंट कमिश्नर है फैसल सुल्तान और एक मकामी तहसीलदार सूबेदार नूर हकीम और कांस्टेबल रशीद और एक मुसाफिर भी जो जा रहा था करीब, वो भी इसमें मारे गए। और ये जो धमाका हुआ है ये उस वक्त हुआ जब ये गाड़ी उस इलाके से गुजर रही थी। लेकिन उसमें फिर मज़ीद संगीन सूरत हाल तब पैदा हुई जब ये ख़बरें आना शुरू हुई कि सिर्फ पाकिस्तानी मिलिटेंट्स नहीं हैं, ऐसी तंजीमों में बाकायदा शमूलियत इख्तियार की है अफ़गान शहरियों ने। और वो पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के ताल्लुकात में अगर बहती आएगी तो ज़ाहिर है कि वो तभी मुमकिन है कि जब सरहद पार से हमले नहीं किए जाएंगे। जब पाकिस्तान ने बारहा अफ़गान क़यादत से ये कहा है
کہ آپ بھلے پاکستانی جو ملیٹنٹس ہیں ان کو قتل نہ کریں، ان کو نہ ماریں، ان کو پکڑ کر پاکستان کے حوالے نہ کریں. حالانکہ کچھ نام دیے گئے تھے کہ جی فلاں فلاں، جن میں مفتی نور ولی محسود بھی شامل تھے، حافظ گل بہادر بھی شامل تھے، کچھ اور کمانڈرز بھی شامل تھے. وہ باقاعدہ ناموں کی لسٹ دی گئی تھی پاکستان کی طرف سے کہ یہ لوگ جو ہیں یہ پاکستان کے حوالے کیے جائیں. لیکن پاکستان پھر اس مطالبے سے دستبردار ہوا، اور پاکستان کا مطالبہ پھر یہ بنا کہ وہاں پہ ٹی ٹی پی کے لوگوں کو روکا جائے کہ وہ پاکستان میں جا کے حملے نہ کریں. ہزاروں کی تعداد میں نئی بھرتیاں ہوئی ہیں، اور خیبر پختونخوا کا جو جنوبی ریجن ہے یہ اس حوالے سے زیادہ حساس ہے. جنوبی ایک ضلع میں ایک واقعہ اس طرح ہوا ہے کہ ایک بچہ گھر سے لاپتہ ہو گیا، اور اس کی تلاش کے لیے سوشل میڈیا کا بڑا سہارا لیا گیا. والدین کی طرف سے اپیل سامنے آئی، اور پھر لوگوں سے یہ اپیل کی گئی، درخواست کی گئی کہ کوئی اس بچے کو جانتا ہو تو وہ پہنچا دے. لیکن اس بچے کے خاندان والے بھی ششدر رہ گئے، اور لوگ بھی حیران رہ گئے کہ جب اس کی ایک ویڈیو آتی ہے، اس ویڈیو پیغام میں وہ کہتا ہے کہ مجھے کسی نے اغوا نہیں کیا، میں گھر سے ناراض نہیں ہو کے گیا، میں نے تحریک طالبان پاکستان کو جوائن کیا ہے. تو اب اس قسم کی جو صورتحال ہے، اب ظاہر ہے کہ یہ ذہن سازی کے بغیر نہیں ہو سکتا. جو صورتحال اس وقت جنوبی ریجن میں ہے صرف ایسا نہیں ہے. میں بار بار آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کہ ایسا نہیں ہے کہ صرف بنو ڈویژن ہے، ڈیر اسماعیل خان ڈویژن ہے، وزیرستان ہے، یا ٹانک ہے، یا لکی مروت ہے. خیبر پختونخوا کے وسطی اضلاع اور خیبر پختونخوا کے بالائی اضلاع میں بھی ملیٹنٹس کی موجودگی ہے. اور میں مسلسل کہہ رہا ہوں کہ فیلڈ مارشل فوج کے لیے بھی بوجھ بن چکا ہے، اور پاکستان کے لیے تو واقعتاً بوجھ بن چکا ہے. یہ شخص اتنے جرائم کر بیٹھا ہے کہ عالمی طاقتیں اب اس کو استعمال کریں گی پاکستان کو خراب کرنے کے لیے. اور ہمارے ادارے کے حالات اگر آپ نے کمپیریزن کرنا ہے نا کیا ہیں، اور یہ کس قدر گرے ہوئے لوگ ہیں. پاکستان کے مختلف دعوے ہیں. کوئی کہتا ہے جی 40-45 ہزار 71 میں گرفتار ہوئے تھے، کوئی کہتا ہے جی 90 سے 93 ہزار تھے، ٹھیک ہے. کوئی کہتا ہے جی سارے فوجی نہیں تھے، اس میں بہت سارے سویلینز تھے جو پاکستان اور فوج کے ساتھ تھے، وہ بھی گرفتار کیے تھے بھارت نے. 40 تھے، 45 تھے، 90 تھے، ڈزنٹ میٹر. میرا سوال یہ ہے کہ ان میں سے کتنے تھے جو بھارتی جیلوں میں مر گئے ظلم و جبر کی وجہ سے؟ ان میں سے کتنے تھے جو واپس آتے ہی مر گئے تشدد کی وجہ سے؟ آپ کو شاید ایک بھی نہیں ملے گا. لیکن 9 مئی کے بعد فوج بے شمار ایسے لوگوں کو گرفتار کر چکی ہے جنہیں بعد میں جیل سے آنے سے پہلے وہ بیچارے وفات پا گئے، یا جیل سے نکلتے ہی دوسرے تیسرے دن وفات پا گئے. یار اتنا ظلم تو بھارتی فوج نے نہیں کیا ہمارے اوپر، حالانکہ وہ تو جنونلی لڑائی تھی، جنگ تھی، دشمن ہمارا ملک ہے، پہلے دن سے ہمارے وجود کو تسلیم نہیں کرتے. یار انہوں نے بھی کوئی ایسا ظلم نہیں کیا جیسا ظلم ہماری اپنی فوج نے اپنے لوگوں پر کیا. تو مقابلہ عوام کا کن کے ساتھ ہے یہ سمجھیں کہ جن کی بھارت اور اسرائیلی فوج سے بھی کم اخلاقیات ہیں، ان کے ساتھ اس قوم کا مقابلہ. آپ نبرد آزما اس قوت سے ہیں جو اخلاقیات میں اسرائیل اور بھارت کی فوج سے بھی نیچے ہے. کتنی بار اسرائیل نے اپنے شہریوں کو مارا ہے مجھے بتائیں؟ وہ جن کو اپنا دشمن سمجھتے ہیں، اپنے گریٹر کے راستے کی رکاوٹ سمجھتے ہیں، ان کو مارتے ہیں، اپنوں کو نہیں مارتے. اپنے احتجاج بھی کرتے ہیں، گولیاں نہیں مارتے انہیں. یہاں پہ گولیاں چلائی جاتی ہیں اپنوں کے اوپر. ایسی اخلاقیات دنیا کی کسی اور فوج میں نہیں ہے. تو جب آپ کا اخلاق سے آری دشمن ہو تو اس سے مقابلہ بھی بڑا مشکل ہو جاتا ہے، کیونکہ دشمن بھی اللہ ظرف والا دے، دشمن کو بھی اللہ دشمن ظرف والا دے، یہ دعا کرنی چاہیے. کیونکہ ظرف نہیں ہوتا تو پھر مقابلہ بھی جو ہے وہ مردانہ وار نہیں ہوتا، اسی طرح ہوتا ہے جیسے ہو رہا ہے، گند ڈالا جا رہا ہے. اب ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ عمران خان کا وزن بھی کم ہو رہا ہے،